जिस इलाके में जंग हो, क्योंकि जंग न सिर्फ पाकिस्तान का मौकिफ तो बड़ा क्लियर है, उसी क्लियर मौकिफ को लेकर एक बार फिर पाकिस्तान जो है वो नेगोशिएशंस की मेज पर बैठा है। साथ ही मौजूद रहेगा मारिया सुल्तान साहबा भी ज्वाइन कर चुकी है। मारिया साहबा, यकीन तौर पर अहमद सईद साहब की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की, ये तो बहरहाल एक नैरेटिव है, लेकिन एक इंतहाई अहम नैरेटिव जो कि इस 4 राउंड्स ऑफ नेगोशिएशंस में मारिया साहबा बड़ा खुलकर सामने आया है कि ये कैसी सॉवरेनिटी अफगानिस्तान की, कैसी खुद मुख्तारी है कि उसे इंस्ट्रक्शन सारे इंडिया से लेने पड़ रहे हैं। यानी कि पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है, जो पाकिस्तान हमेशा कहता रहा है भारत के किरदार को लेकर, वो तो बड़ा खुल के मारिया साहबा सामने आ गया है। देखिए, बात ये है कि इस वक्त अफगान हुकूमत को इस बात का फैसला करना है कि क्या वो हिंदुस्तान की जो माली मावनत है दहशतगर्दी के लिए, उसके लिए क्या वो तमाम जो इलाकाई ताकतें हैं बाशमूल पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया, कतर, तुर्की, इन सब से जो है अपने ताल्लुकात ख़त्म करना चाहता है और उनको उस ताल्लुकात को इस जगह पे लेके जाना चाहता है कि जहाँ उनके लिए मुमकिन ही नहीं हो सकेगा कि वो वापस आएँ या उनसे कोई दुनिया में कोई संजीदगी से बात करे। हाँ, ये दुरुस्त है कि इस वक्त उनके ताल्लुकात रूस के साथ हैं, ये दुरुस्त है कि इस वक्त हिंदुस्तान के साथ उनके आलमी सतह पर ताल्लुकात जो है बेहतर हो गए हैं, कम से कम दाखिली सतह के ऊपर, लेकिन बहुत सारे जो उनके फैसले हैं वो पाकिस्तान के साथ मुंसलिक है। जैसे कि अफगानिस्तान के अंदर अशिया खुर्दनोश की कीमतें, जैसे कि पाकिस्तान अफगानिस्तान ट्रांजिट रेट, जैसे कि दहशतगर्दी का के ऊपर एक वाज़े हिकमत अमली इख्तियार करना, क्योंकि पाकिस्तान जो है 20 साल से जंग लड़ रहा है और उसके बाद जो पिछले 5 सालों में हमने दहशतगर्दी की लहर सही है, वो भी हिंदुस्तान की वजह से। हम इस बात के लिए तैयार नहीं है कि ये एक जंग पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल हिंदुस्तान अफगानिस्तान की सरजमीन के जरिए करता रहे। जी बिल्कुल दुरुस्त बात है। अहमद सईद साहब, यकीनी तौर पर अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान, जो 2 कौमों में एक नैरेटिव बिल्ड करने की अहमद साहब कोशिश की जा रही थी, इससे पहले भी हमने देखा। थोड़ा सा मैं उस तरफ जाना चाहूँगी, मुझे इजाज़त दीजिएगा। मुझे DGISPR का बैनुल-अक़वामी जरीदे को दिया गया एक इंटरव्यू याद आ रहा है, उसमें उन्होंने कहा था कि जो डीपोर्टेशन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, इट्स नॉट अ राइट वर्ड, क्योंकि यकीनी तौर पर अगर जो अफगान मुहाजिरीन जब यहाँ पर आए थे तो पाकिस्तान ने बेहतरीन मेज़बान उनके जो है वो पाकिस्तान ने जो हॉस्पिटैलिटी थी वो उनकी की थी और उसमें कोई कमी नहीं रखी थी। रियासत का जो एक पूरा फ़र्ज़ था वो अहमद सईद साहब अदा किया था। ख्वाजा आसिफ साहब का भी कल जब इंटरव्यू एक उन्होंने दिया तो उन्होंने उसमें ये बात की है कि एक एहसान फरामोश वाला एक तासुर यकीनी तौर पर इस तमाम तर मामले में अफगानिस्तान की जानिब से सामने आया है। अहमद साहब जी बिल्कुल, देखिए हमने जो डिपोर्टेशन की बात की या जो उसका इंप्रेशन एक दिया गया वो ऐसा वो मुनासिब उस लिहाज से जो एक इंटरनेशनल मीडिया पे चला वो मुनासिब था भी नहीं। और साथ ही मौजूद रहेगा राना सनाउल्लाह साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। राना साहब बहुत शुक्रिया सर समा को वक्त देने के लिए। सर 4 राउंड्स हुए जो कि यकीनी तौर पर हमने देखा कि एक तातुल का शिकार होते रहे। सर क्या ऐसे में बॉडी लैंग्वेज उनकी तरफ से देखने को मिल रही है? आगे मामला आपको क्या लगता है किस जानिब बढ़ते हुए देख सकते हैं? राना साहब देखिए, इन मुज़ाकरात में कोई सच कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। पाकिस्तान का बड़ा सिंपल जस्टिफाइड इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक मुतालबा है कि भाई आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। आपकी जमीन में, आपकी सरजमीन पे ऐसे लोग नहीं होने चाहिए कि जो वहां से उठे और आके दहशतगर्दी का निशाना बनाए पाकिस्तान को। तो इसके लिए जो सबूत पाकिस्तान ने सामने रखे हैं उनको कोई जुटला नहीं सकता। तो मामला ये है कि इस चीज को वो रोकें और रोकने के लिए एक मैकेनिज्म पे मुतफिक हों। ये सिंपल एक 1 लाइन डिमांड है और इसमें कोई लचक भी नहीं है। ये भी नहीं हो सकता हम किसी तरह से इस बात पे राजी हो जाएं, इस बात से विड्रॉ कर लें कि जी ठीक है जी आप दहशतगर्दी जो है ना पाकिस्तान में करवाते रहें। और इससे आगे भी हमारा कोई मुतालबा नहीं है उनसे, बल्कि हर तरह से हम समझते हैं कि वो हमारा बराबर इस्लामी मुल्क है। हमने पिछले 40 साल से बेपनाह उनकी खिदमत की है, मेज़बानी की है, ताबेदारी की है। तो उन्हें चाहिए कि इस जायज बात को वो तस्लीम करें। इसमें कोई सी बहस मुबहसे वाली बात नहीं है, लेकिन वो रिलक्टेंट है, इसमें टाइम चाहते हैं। तो ठीक है, जितना भी वो 1 बार 2 बार 10 बार बात कर लें, लेकिन बात यही है, इससे ना कुछ आगे है ना पीछे।
یہ بات تو درست ہے ران صاحب، ایک انتہائی جائز مطالبہ ہے، ایک مرکزی مطالبہ ہے. آپ کے خیال میں ریزسٹنس کہاں ہے؟ کیونکہ یہ کیسی خود مختاری ہے، یہ سوورینٹی افغانستان کی کہ اسے بار بار انسٹرکشنز انڈیا سے لینی پڑ رہی ہے. تو ران صاحب یہ تو بھارت کا کردار بھی بڑا کھول کر سامنے آ گیا، جو پاکستان ہمیشہ بارہا عالمی فورم سے بھی بات کرتا رہا ہے. اس میں دو چیزیں ہیں جو ریلیکٹنس ہے. ایک تو یہ ہے کہ جو گروپ اس وقت افغانستان میں برسر اقتدار ہے وہ ٹی ٹی پی سے یا سے ہم فتنہ الخوارج ہندوستان کہتے ہیں، اس سے الجھنے میں کوئی تھوڑا ذبذب کا شکار ہے، وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں کرنا چاہتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا کا پریشر ہے، انڈیا انہیں پیسے بھی دینے کو تیار ہے، فیسیلیٹیٹ کرنے کو تیار ہے، انہیں اس بات پہ ابھار رہا ہے کہ آپ اپنی اس پالیسی کو جو ہے وہ جاری رکھیں اور پاکستان کو ڈسٹرب کریں. یہ دو عوامل ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی تیسرا عوامل نہیں ہے. تو ران صاحب اگر انہی دو عوامل پر آگے یہی ریلیکٹنسی سامنے نظر آتی ہے تو پھر معاملات پھر آگے کس جانب بڑھ سکتے ہیں؟ کیونکہ خطہ مزید کسی کشیدگی کا شکار ہونے کا متحمل نہیں ہو سکتا ران صاحب. اس میں کوئی دیکھیں، ہم نے اپنی حفاظت سے تو پہنچ جانا ہے، یعنی ہم اپنا تحفظ نہیں کریں گے، بارڈر کو دہشت گردوں سے یا دہشت گردی سے محفوظ نہیں کریں گے تو اور ہمارے لیے تو کوئی اور آپشن ہی نہیں ہے. تو اس لیے ہماری مسلح افواج اور ہماری عسکری جو قیادت ہے وہ اتنی باصلاحیت ہے کہ انہوں نے ایک بار انہیں سبق سکھایا ہے اور انہیں بتایا کہ اگر آپ جو ہے یہ ہمارے بارڈر کو محفوظ کرنے کی ذمہ داری یا گارنٹی نہیں دیں گے تو یہ گارنٹی ہم خود حاصل کر دیں گے. ہم خود وہاں پہ ایک بفر زون قائم کر دیں گے جس کے ذریعے سے ہمارا بارڈر محفوظ ہو جائے گا. تو اگر یہ نہیں کریں گے تو وہ پھر ہم تو کریں گے. ران صاحب لاسٹلی یہ بھی کائنڈلی کامنٹ کر دیجیے گا، خواجہ آصف صاحب نے بھی یہ بات کہی تھی کہ جس طرح پاک بھارت بارڈر کو لے کے ہم نے ایک ڈیسیجن لیا ہوا ہے جو بڑا کانسٹنٹ ہے ہم اس پر، آپ کو لگتا ہے پاک افغان بارڈر کو لے کے بھی ہمیں اسی طرح کا ایک کانسٹنٹ ڈیسیجن لینا چاہیے؟ یہ ڈیسیجن ہم لے چکے ہیں، ہماری عسکری قیادت اس بارے میں پوری طرح سے کلیئر ہے، ہمیں کوئی ابہام نہیں ہے. بات صرف یہ ہے کہ یہ ڈیسیجن ہم نے خود انفورس کرنا ہے یا انہوں نے جو ہے وہ ہمارے ساتھ تعاون کرنا ہے، بس اتنی سی بات ہے. باقی یہ ڈیسیجن ہو چکا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. رانا ثناءاللہ صاحب سما سے ایکسکلوسیو گفتگو کر رہے تھے. ماریہ سلطان صاحبہ آپ کی جانب بڑھوں گی. یقینی طور پر رانا ثناءاللہ کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی ہے، اس پر بھی آپ چاہیں تو کامنٹ کر سکتی ہیں. اور جس ریلیکٹنسی کی انہوں نے بات کی ہے ماریہ صاحبہ، اصل معاملہ اصل مدعا تو یہی ہے بہرحال کہ یہی دو عوامل ہیں جو کہ بار بار اس سارے نیگوسیشنز کے معاملے میں تعطل کریٹ کر رہے ہیں. دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ معاملات افغانستان کے لیے اچھے خاصے کشیدہ ہیں. اگر ان کا خیال یہ ہے کہ یہ پاکستان کے لیے ہندوستان کے ساتھ جو اس کا تعاون ہے وہ کسی قسم کا بلیک میلنگ پوائنٹ کرے گا یا اس کے ذریعے وہ کسی قسم کی نیگوشیٹنگ پوزیشن میں آئیں گے تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. اس وقت ہمارے پاس صرف نیگوشیشن یہی ہے جو رانا ثناءاللہ صاحب نے کہی ہے، وہ یہ کہ یا آپ خود کر لیں یعنی کہ دہشت گردوں کو افغانستان کی سرزمین سے نکال دیں، یا آپ ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ دہشت گرد جو ہیں وہاں ایلیمنیٹ ہوں. لیکن یہ بات طے ہے کہ اب ہم افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے. دوسری بات یہ کہ اگر ان کا ہندوستان کے ساتھ اتنا ہی بڑا گٹھ چھوڑ ہے تو ہم سنجیدگی سے ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے جو افغان ریفیوجیز اور بہت سارے جو افغان ان کے آپ کے پاس ملک کے اندر لوگ رہ رہے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے UNHCR کے مطابق تو صرف 3,000 لوگ پناہ گزین ہیں، باقی تو یہ کہتے ہیں کہ یہ تمام لوگ انلیگل امیگرینٹس ہیں اور یہ پاکستان کی کمزوری ہے جس کی وجہ سے پاکستان ان کو واپس نہیں بھیج رہا اور آپ کی سرحدیں جو ہے وہ وہاں صحیح بارڈر میکینزمز نہیں ہیں، یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے یہ لوگ پاکستان میں داخل ہوتے ہیں. تو اور اگر ہندوستان کا اور افغانستان کا الحاق ہے تو جو اس وقت افغان پنجاب میں ہیں، سندھ میں ہیں،
उन सबको जो है शायद हिंदुस्तान हमें भेजने के लिए बातचीत करनी चाहिए और हमें एक मुज़ाकराती अमल हिंदुस्तान के साथ भी शुरू करना चाहिए, अफगान हुकूमत के लिए भी, कि इन लोगों को वापस हिंदुस्तान भेजा जाए। बिल्कुल, आधे लोगों को अगर आप दुरुस्त बात है, बिल्कुल मारिया साहबा, यही तो मरकजी मुतालबा है जिस पर पाकिस्तान कायम है, बड़ा दो टोक मुतालबा है पाकिस्तान की जानिब से। बहुत शुक्रिया मारिया सुल्तान साहबा हमारे साथ मौजूद थी और साथ हासिल था अहमद सईद मिनाज साहब का।